बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी देखने वालों को आज की वीडियो में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको फ़लस्तीन के एक गोरकन यानी कब्र खोदने वाले का ऐसा सच्चा वाक़या सुनाने वाले हैं जिसे नम आँखों से उस गोरकन ने खुद अपनी ज़ुबानी बताया। जी हाँ दोस्तों, इस गोरकन का कहना है कि उसने गज़ा पट्टी पर शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की कब्रों पर जो कुछ हुआ वो अपनी आँखों से देखा, जिसको देखकर वो अपनी आंसू नहीं रोक पाया। उसने अपनी जागती आंखों से गज़ा के एक कब्रिस्तान में वो मंजर देखा जिसे देखकर उसके होश उड़ गए। और यही नहीं दोस्तों, बल्कि इस पूरे वाक़े को सुनकर यकीनन आप भी हैरान रह जाएंगे। लिहाजा आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे साथ वीडियो के आखिर तक जुड़े रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिए। दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपको सुनाने वाले हैं, ये वाक़या कोई मन घड़त कहानी या कोई किस्सा नहीं, बल्कि एक सच्चा वाक़या है जिसे फ़लस्तीन के एक गोरकन ने अपनी आंखों में आंसू लिए खुद बताया है। दोस्तों, इस गोरकन का कहना है कि वो गज़ा पट्टी के एक कब्रिस्तान में कब्र खोदने का काम किया करता था। वो जिस कब्रिस्तान में काम करता था वो कब्रिस्तान फ़लस्तीनी मुसलमानों की कब्रों से मुकम्मल तौर पर भर चुका था और आलम यह हो गया था कि वहाँ पर एक भी कब्र बनाने के लिए और जगह बाकी नहीं बची थी। इसीलिए फिर कई फ़लस्तीनियों को पुरानी कब्रों में ही दफनाया जाने लगा। और एक बार तो ऐसा हुआ कि 50 शहीदों को एक ही कब्र में एक साथ दफन किया गया। उस गोरकन ने आगे बताया कि जब मैं यहाँ पर खून में लथपथ कफन में लिपटे फ़लस्तीनियों को देखता हूँ तो मेरे दिल खून के आंसू रोने लगता है। इतना बताने के बाद दोस्तों, उस गोरकन की आंखों से आंसू छलकने लगे। फिर वो कहने लगा कि कुछ वाक़यात मैंने कब्रिस्तान में ऐसे भी देखे हैं कि जिन्होंने मेरी अक्ल को हैरान करके रख दिया। इन्हीं में से एक वाक़या मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो निहायत ही ईमान अफरोज़ वाक़या है। दोस्तों, वो गोरकन बताता है कि मैं गज़ा पट्टी में अपने एक कब्रिस्तान में गोरकन का काम करता हूँ, यानी मैं कब्र खोदने का काम करता हूँ। मैं दिन में कब्रें तैयार करता हूँ और फिर रात के वक्त उस कब्रिस्तान के एक कोने में बनाए गए कमरे में आराम कर लेता हूँ, क्योंकि गज़ा पट्टी की सूरत हाल अब बहुत ज़्यादा जंगी हो चुकी है। इसलिए चाहे दिन हो या रात, हर वक्त उस कब्रिस्तान में कोई ना कोई अपने बेटे को, अपने भाई को, अपनी बहन को या अपने भाई को दफनाने के लिए ज़रूर आता है। वो गोरकन आगे बताता है कि अभी 2 दिन पहले की बात है, मैं रात के वक्त अपने उस छोटे से कमरे में सो रहा था कि तभी अचानक मुझे बुलंद आवाज़ में कलमा शहादत पढ़ने की आवाज़ सुनाई दी। कलमा पढ़ने की आवाज़ सुनकर फ़ौरन मेरी आंखें खुल गईं। मैं समझा कि यहाँ पर फिर से कोई नई मैयत आई है, क्योंकि उस वक्त फ़लस्तीन में जो भी अपने अजीज़ की मैयत को लेकर आता है वो बुलंद आवाज़ में दूसरा कलमा पढ़ते हुए आता है। इसलिए कलमे की आवाज़ सुनकर मैं फ़ौरन उठकर बैठ गया। मुझे बेहद गम होता था जब मैं अपने हाथों से फ़लस्तीनी मासूम बच्चों और औरतों या मर्दों के लिए कब्र खोदता था और फिर उन्हें देखता था कि किस कदर बुरे और वहशियाना तरीके से उनको शहीद किया जाता था, कि उनका कफन भी पूरी तरह से खून में लथपथ हो जाता था और बाज़ मैयतों के तो सिर्फ आज़ा बचते थे जिन्हें कफन में लपेट कर दफना दिया जाता था। और ये सब देखना एक आम इंसान के लिए आसान बात नहीं होती। हालांकि हम गोरकन आम इंसानों से ज़्यादा मजबूत दिल रखते हैं, क्योंकि हम इस तरह की चीज़ें देखने के आदी हो जाते हैं। लेकिन फिर भी उन मासूम बच्चों की शहादत देखकर मेरा दिल फटने लगा था। उधर इसराइलियों का जुल्म सितम फ़लस्तीनियों के ऊपर बढ़ता जा रहा था। ये सब देखकर किसी भी इंसान के लिए आसान नहीं हो सकता। खैर, कलमा शहादत की आवाज़ सुनकर मैं फ़ौरन अपनी चारपाई से उठा और कमरे से बाहर निकल गया। बाहर निकलकर मैंने देखा कि कब्रिस्तान का मेन दरवाज़ा तो बिल्कुल खाली और सुनसान है। ये सब देखकर मुझे बड़ी हैरत हुई और मैं सोचने लगा कि जब कब्रिस्तान का दरवाज़ा बिल्कुल खाली है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कोई भी नई मैयत नहीं आ रही। मगर फिर ये कलमा शहादत कौन पढ़ रहा था? लेकिन जैसे ही मैं कमरे का दरवाज़ा खोल कर बाहर निकला तो इतने में कब्रिस्तान में कलमे की आवाज़ आना भी बंद हो गई। ये सब देखकर मैं बड़ा हैरान हुआ और सोचने लगा कि शायद यहाँ पर हर वक्त मैयत आती रहती है। लोग कलमा शहादत पढ़ते भी हैं, अपने अजीज़ों की मैयत को लाते रहते हैं, इसीलिए शायद मेरे कानों में वही आवाज़ गूंज रही होगी। बस यही सोचकर फिर मैं वापस अपने कमरे के अंदर चला गया और जाकर अपनी चारपाई पर लेट गया।
پھر جیسے ہی میری آنکھ لگی تو مجھے دوبارہ وہ کلمہ پڑھنے کی آواز آنے لگی۔ آواز سن کر میں پھر سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے بہت سارے لوگ بڑی میٹھی آواز میں ایک ساتھ کلمہ شہادت پڑھ رہے ہیں، اور اتنی بہترین خوشبو آ رہی تھی کہ میری روح خوش ہو گئی، اور اس کلمے کی آواز میں اس قدر سکون تھا کہ میرا دل اس آواز کی طرف مائل ہونے لگا تھا۔ لیکن اس کے بعد میری آنکھوں نے وہ نظارہ دیکھا جو بہت زیادہ حیران کر دینے والا تھا۔ میں جیسے ہی اپنے کمرے سے باہر نکلا تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے قبرستان میں اسی ایریے سے وہ آواز آ رہی ہے جہاں پر 2 دن پہلے غزہ پٹی میں شہید ہونے والے 50 فلسطینیوں کو ایک ساتھ ایک ہی قبر میں دفن کیا گیا تھا۔ دوستو، وہ گورکن آگے بتاتا ہے کہ میں جس قبرستان میں کام کرتا تھا وہ قبرستان سب سے پرانا قبرستان تھا، جس میں پہلے ہی بہت سارے فلسطینیوں کو دفن کیا جا چکا تھا۔ اب اس میں ایک بھی قبر بنانے کے لیے اور کوئی جگہ باقی نہیں بچی تھی۔ اسی لیے اب ان حالات کو دیکھتے ہوئے جلد بازی میں پاس ہی ایک سنسان جگہ کو بھی اسی قبرستان کے اندر ملا لیا گیا، جسے خاص طور پر غزہ پٹی میں ہونے والے شہیدوں کے لیے بنایا گیا تھا۔ اور جو آواز مجھے سنائی دے رہی تھی، یہ آواز بھی وہیں سے آ رہی تھی۔ پھر جیسے جیسے میں اس آواز کے پیچھے بڑھتا گیا، ویسے ویسے میرے دل کی دھڑکن بھی تیز ہونے لگی۔ کلمہ شہادت کی اس آواز میں نہ جانے ایسا کیا تھا کہ میرے قدم رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ میرا دل مچلنے لگا تھا، اور پھر جیسے ہی میں تھوڑا آگے بڑھا تو مجھے ایک عجیب سی خوشبو بھی محسوس ہونے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ادھر سے بہت زیادہ اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ پھر جیسے جیسے میں اس جگہ کے قریب بڑھ رہا تھا، میرا دل میرے اختیار سے باہر ہو رہا تھا۔ میں بڑے تیز قدموں سے اس طرف بڑھ رہا تھا۔ جیسے جیسے میں آگے بڑھ رہا تھا، ویسے ویسے وہ خوشبو بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ لیکن پھر میں جیسے ہی وہاں پر پہنچا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں نے دیکھا کہ میری آنکھوں کے سامنے ایک ہرا بھرا باغ ہے، جہاں پر درختوں کے اوپر ڈھیر سارے پھل لگے ہوئے ہیں، اور معصوم بچے ان پھلوں کو توڑ رہے ہیں اور ان کو کھا رہے ہیں۔ کچھ بچے ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں اور کھیل رہے ہیں۔ وہیں پر بہت سارے مردوں کو نیلے رنگ کی نہر میں نہاتے ہوئے دیکھا، اور آپس میں باتیں کرتے ہوئے اور مسکراتے ہوئے دیکھا، اور عورتوں کو ایک جگہ پر بیٹھے مسکراتے ہوئے دیکھا۔ یہاں میرے لیے حیران کن بات یہ تھی کہ یہ جگہ کوئی آبادی والی جگہ نہیں تھی، بلکہ ایک سنسان قبرستان تھا۔ لیکن اس وقت یہ قبرستان ایک خوبصورت باغ کے نقشے میں دکھ رہا تھا، اور وہ مشک جیسی خوشبو مجھے ابھی بھی محسوس ہو رہی تھی۔ اور میرے لیے یہاں پر دوسری حیرت انگیزی کی بات یہ تھی کہ ان سب لوگوں نے سفید رنگ کے لباس پہن رکھے تھے، لیکن پھر جیسے ہی میں نے اس باغ کے اندر قدم رکھنے کی کوشش کی تو اتنے میں کسی نے مجھے پیچھے کی طرف زوردار دھکا دیا، جس سے میں زمین پر گر پڑا، اور اچانک میری آنکھیں کھل گئی۔ میں نے دیکھا کہ میں اپنی چارپائی پر پسینے میں شرابور لیٹا ہوا ہوں، اور میرے دل کی دھڑکنیں کسی تیز رفتار گھوڑے کی مانند چل رہی تھیں۔ پھر میں نے چاروں طرف اپنے کمرے میں نظر دوڑائی۔ مجھے ابھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے جو کچھ بھی دیکھا ہے وہ خواب ہے یا حقیقت۔ ابھی بھی وہ منظر میری آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا، جیسے کہ میں جنت کا نظارہ کر کے واپس لوٹا ہوں۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو پکڑا اور خود کو اس دنیا میں لانے کی کوشش کرنے لگا۔ 15 منٹ کے بعد میری سانسیں تھوڑی نارمل ہوئیں، لیکن میں اب بھی بے یقین تھا۔ اسی لیے پھر میں فوراً اپنی چارپائی سے اٹھ کر قبرستان سے باہر نکل گیا۔ وہاں پر مجھے بھنبھناہٹ کی آواز آ رہی تھی، جیسے کوئی سرگوشیاں کر رہا ہو۔ میں نے چاروں طرف اپنی نظریں دوڑائیں، مگر ہر طرف خاموشی تھی۔ آدھی رات کا وقت تھا، لیکن مجھے ذرا بھی خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ میں تیزی سے قدم بڑھاتے ہوئے اس طرف جانے لگا جہاں پر غزہ پٹی کے 50 لوگوں کو ایک ساتھ دفن کیا گیا تھا۔ وہاں پر جاتے ہی میں حیران رہ گیا، کیونکہ وہی خاص خوشبو مجھے ابھی بھی آ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے لگا کہ جیسے میں اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ اب میری آنکھوں کے سامنے وہ ساری قبریں تھیں جو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی تھیں۔ ان کو دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے جو بھنبھناہٹ اور سرگوشیوں کی آوازیں آ رہی تھیں وہ بھی یہیں سے آ رہی تھیں۔ یہاں پر واقعی ہر قبر سے کلمہ شہادت پڑھنے کی ہلکی ہلکی آواز آ رہی تھی، اور یہ کوئی خواب نہیں بلکہ ایک حقیقی منظر تھا۔ یہ سب دیکھ کر میں وہیں پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، اور اپنے لیے رب کریم سے شہادت کی موت مانگنے لگا کہ بے شک اللہ تعالیٰ اپنی راہ میں قربان ہونے والوں کو بلند مقام اور مرتبہ عطا کرتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شہادت کی موت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔
آج کی ویڈیو کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔